नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ने एक तारीफ़ फरमाई है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी उम्मी है। अब उम्मी का मानी क्या बनता है? जो कुरान पाक में 6 मकामात पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम को उम्मी कहा गया। अब बाज़ लोग ये समझते हैं कि उम्मी का मानी है अनपढ़ के, और ये मानी गुस्ताखी पर आता है, बेअदबी पर आता है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ कोई अल्फाज कहे या बोले कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नक़ल कुफ़र नबाशत के अनपढ़ थे, तो ये तो एक गोया कि उसने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेअदबी कर दी कि आपको जाहिल कह दिया। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो खुद इरशाद फरमाया, हदीस बुखारी है, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, कि मैं कायनात के लिए मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। फिर मुअल्लिम जो होता है वो अनपढ़ तो नहीं होता। फिर दूसरी बात यह है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म नबूवत के शहर का जो है, इल्म नबूवत जो है, इल्म जो है उसका शहर है बहुत बड़ा, और अली उसका दरवाज़ा है। अब जब दरवाजे को इतना अल्लाह ने इल्म दिया है तो खुद शहर का इल्म कितना होगा, अब ये सोचिए। तो अब ये उम्मी जो लफ्ज़ है इसका मानी क्या है? इसका सबसे बेहतरीन मानी शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दिल्वी रहमतुल्लाह अलैह ने किया है, और मैं इससे बेहतर मानी आज तक नहीं समझ सका कि शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का मानी बड़ा बेहतरीन है। कईयों ने मानी किया, कुछ ना कुछ कहा बीच में ऐसा जो दिल को नहीं भाता था, लेकिन बड़े सगीर के अंदर बरेलवी मसलक, देवबंद मसलक, अहले हदीस मसलक, इन तीनों के बड़े, ये तीनों अपनी निस्बत जिनके साथ जोड़ते हैं वो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह। शाह वलीउल्लाह के बेटे तफसीर लिखते हुए जब इस लफ्ज़ पर आते हैं तो आप फरमाते हैं, उम्मी उसको कहा जाता है जिसका उस्ताद मखलूक में से कोई ना हो, यानी मखलूक में से कोई उनका उस्ताद नहीं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम को ना किसी मखलूक में से किसी ने सिखाया, ना पढ़ाया, ना कभी कोई ट्रेनिंग दी, ना लिखने की, ना पढ़ने की, ना बोलने की, ना चलने की, ना तिजारत की। दुनिया के किसी फन में हमारे नबी का उस्ताद कोई मखलूक में से नहीं है। इवन के जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी हमारे नबी के उस्ताद नहीं है, वो भी खादिम है। अच्छा, उस्ताद क्यों नहीं है? शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा, उस्ताद इसलिए नहीं है कि उस्ताद का रुतबा हमेशा जो बंदे से ज्यादा होता है शागिर्द से। आप ये नहीं कह सकते कि ये जो है शागिर्द है, ये उस्ताद है। अब आप उस्ताद जो है वो चाहे उम्र में छोटा ही क्यों ना हो, उस्ताद उम्र में छोटा ही क्यों ना हो, पैसे के लिहाज से गरीब ही क्यों ना हो, लेकिन उसका रुतबा हमेशा अपने शागिर्द से ज्यादा होता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी उस्ताद मखलूक में से नहीं है। और आप अलैहिस्सलाम को किसने सिखाया? अब ये बुखारी शरीफ की हदीस, जब पहली वही उतरी, हुजूर अलैहिस्सलाम गारे हिरा में थे, तो पहली वही उतरी, जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, एक क़ुरा, अब एक लफ्ज़ कहा हुआ हदीस के अंदर, एक लफ्ज़ कहा, एक क़ुरा पढ़िए। आपने फरमाया माना बिकारी, मैं पढ़ना नहीं जानता। हुजूर अलैहिस्सलाम देखें, फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें माँ के पेट से निकालता है कि तुम नहीं लिखना पढ़ना जानते। हर बंदे को कहा अल्लाह ने। अब पहले नहीं जानते थे, मखलूक में से कोई उस्ताद था ही नहीं, लेकिन जब फरिश्ते ने कहा इक़रा, तो आपने फरमाया माँ अना बिकारी, मैं पढ़ना नहीं जानता। फरिश्ते ने फरमाया इक़रा, फिर कहा माँ अना बिकारी, फिर तीसरी बार फरिश्ते ने कहा इक़रा, हज़रत जिब्राइल ने कहा, तो आपने फरमाया माँ अना बिकारी। तो हज़रत जिब्राइल ने यूं पकड़ा और अपने साथ भींचा, सीने से लगाया, और अल्लाह ताला ने आपको लिखना पढ़ना समझने और तमाम उलूम जितने भी कायनात के थे वो एकदम आपके कल्ब में मुंतकिल कर दिए। क्योंकि पहले हुजूर कह रहे माना की कारी एक लफ्ज़ पे इक़रा पे, और जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम सीने से लगाते हैं तो सीने में अल्लाह डाल देता है
تو آپ ایک دم 5 آیتیں پڑھنی شروع کر دیتے ہیں۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق۔ آپ دیکھیے پہلے کہہ رہے ہیں لفظ اقرا پہ میں نہیں جانتا، لیکن جب اللہ ڈال دیتا ہے تو ایک دم پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ حضور علیہ السلام جب تک وحی نہیں اتری تھی اس وقت تک آپ علیہ السلام کسی مخلوق میں سے کسی کے شاگرد نہیں تھے۔ پھر جب اللہ نے سکھا دیا تو کائنات میں سب سے بڑے معلم بن گئے۔ اب اس کی ایک دلیل ہے قرآن کی آیت، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ۔ ہم آپ کو وہ سکھاتے ہیں جو کوئی آپ کو نہیں بتا سکتا، آپ کے پاس تھا ہی نہیں۔ یہ آیت بھی بتاتی ہے کہ آپ کو اللہ نے سکھایا، آپ کا استاد اللہ کا۔ پھر دوسرا 6 مقامات پہ نبی امی کہا گیا۔ امی کیوں کہا گیا؟ اچھا یاد رکھیں مکہ کو ام القریٰ کہا جاتا ہے، یعنی ام القریٰ یہ سارے شہروں کی پہلی ماں ہے، یعنی کائنات میں پہلی بستی بنی ہی مکہ ہے، پہلے کوئی بستی نہیں بنی، شہر نہیں بنا، تو اسے ام القریٰ کہا جاتا ہے۔ یہ قرآن ہے، قرآن پورا کا پورا ہدایت ہے، لیکن اس کا سارا خلاصہ ایک سورہ میں ہے جسے سورہ فاتحہ کہا جاتا ہے، تو سورہ فاتحہ کو بھی ام الکتاب کہا جاتا ہے۔ ایسا ہی ہے نا، حضور علیہ السلام ساری کائنات کی وجہ ہیں، بیس ہیں، تو آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ امی ہیں، امی یعنی امی بیس ہیں، کائنات بنی آپ کی وجہ سے ہے۔ پھر نبی امی کہنے سے حضور علیہ السلام کی توہین نہیں ہے، بلکہ حضور کی شان بڑھائی جاتی ہے کہ حضور کو اللہ نے سورہ جو ہے آگے جمعہ میں فرمایا هو الذی بعث فی الامیین رسولا، میں نے آپ کو امیین کے اندر رسول بنا کر بھیجا۔ آپ کو نبی امی اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ جن قوم میں رہتے تھے مکہ والوں میں، یہودی انہیں مزاحاً کہتے تھے کہ آپ امی ہیں، کہ آپ کے پاس کوئی کتاب نہیں، کوئی شریعت نہیں، کوئی نبی نہیں، ہمارے پاس کتاب ہے، ہمارے پاس شریعت ہے۔ جب آپ کو یہودی مکے والوں کو یہ کہتے تھے بات بھی ٹھیک تھی، اللہ نے مکے والوں کو آپ کو مکے والوں کی طرف بھیجا تو آپ کو ان کی طرف نسبت کر کے فرمایا هو الذی بعث فی الامیین رسولا، میں نے ان امیین کے اندر رسول بھیجا، اور آپ کو نبی امی کہا، جیسے آپ نبی مکہ ہیں، نبی مدینہ ہیں، آپ نبی امی ہیں۔ تو پتہ یہ چلا امی کہنا حضور علیہ السلام کی شان ہے۔ یا جو اللہ نے فرمایا کہ الذین یتبعون الرسول النبی الامی، تو یہاں بھی اسی طرح خطاب کیا، تو ہمیں نبی الامی حضور علیہ السلام کو ماننا، اور حضور علیہ السلام کو یہ کہنا کہ حضور علیہ السلام لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، حدیبیہ میں حضرت علی نے لکھا یہ معاہدہ ہے مکہ کے مشرک اور محمد رسول اللہ کے درمیان، تو اس میں مشرک نے کہا جی رسول اللہ کو مانتے نہیں، آپ یہ لفظ کاٹیں۔ حضور علیہ السلام نے کہا علی کاٹ دو، شیر خدا نے کہا یا رسول اللہ میں نہیں کاٹ سکتا، تو آپ نے کہا مجھے دو، آپ نے خود کاٹ کے محمد بن عبداللہ لکھا، گویا کہ آپ لکھنا جانتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے اور حضور علیہ السلام کی شان سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔